नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम ब्लैक वाइट एंड ग्रे में आपका मेज़बान इश्तियाक पे सुप्रीम कोर्ट और हुकूमत के दरमियान एनआरओ पे रस्साकशी अब मुहताराई की शक्ल अख्तियार कर गई है। हुकूमत का कहना है कि उनको सदर को इस्तिस्ना हासिल है, इसलिए वो कोई खत स्विस अदालत को नहीं लिखेंगे, और अगर पार्लियामेंट जो है वो सिर्फ ऐसा इदारा है जो इस्तिस्ना सदर से वापस ले सकता है। अपोजिशन का ये दावा है, वो ये कह रहे हैं कि ये जो पावर है इस्तिस्ना की, ये डिसाइड करेगा सुप्रीम कोर्ट। और कल नवाज शरीफ साहब ने यह भी कहा है कि हम जो हैं कोर्ट के साथ जो हैं हम वो खड़े होंगे, अगर ये मसला आगे आता है तो हम कोर्ट का साथ देंगे और हम उनके साथ खड़े होंगे। रोज़ बरोज़ सूरत हाल जो है गंभीर होती जा रही है और लोग सब इस वक्त सलाब को भूल के इस नई चीज़ों में लग गए हैं। रोज़ाना नए नए तबसरे भी किए जा रहे हैं। पहले -1 का फार्मूला पेश किया जा रहा था, फिर -2 का आया, और अब इस तरह की खबरें आ रही हैं कि पूरी जमहूरी हुकूमत जो है उसको लिपेटा जा रहा है और हर एक आदमी परेशान है। और ख़ास तौर पे जो सलाब ज़दगान हैं, जो अब उनकी तरफ तवज्जो कम हो गई है, और हुकूमत भी अब फुल टाइम जो है वो इन नई मशाकिल जो है उसको फेस कर रही है। इस पर डिस्कस करने के लिए आज अपने 3 माहिरीन को जो दावत दी है, मेरे स्टूडियो में तशरीफ़ रखते हैं इस वक्त जस्टिस रिटायर्ड रशीद रिजवी साहब, साबिक सदर हैं कराची बार एसोसिएशन के। साथ में वेरी वेल नोन फेस ऑन टेलीविजन शर्मिला फारूकी, मुशीर हैं वज़ीर आला सिंध के, और अक्सर आप उनको देखते होंगे टेलीविज़न के प्रोग्राम में, और बड़े वो जिस तरीके से हुकूमत को डिफेंड करती रहती हैं। तीसरे मेरे दोस्त हैं ज़िया साहब हैं, आपका रहनुमा है मुस्लिम लीग नवाज शरीफ से, और मैं आप तीनों मेहमानों को यहाँ पे वेलकम करता हूँ। और इसके साथ सबसे पहले जैसे मैंने आपको कहा कि इस तरह की खबरें हैं कि वजारत कानून ने जो वज़ीर आज़म को समरी जो भेजी है, इसमें कहा गया है कि सदर को इस्तिस्ना हासिल है, इसलिए स्विस हक्काम को खत नहीं लिखा जा सकता। ये समरी जो है शायद पीर के रोज़ जो है वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर पेश की जाएगी। अगर सपोज इन केस ऐसा होता है और ये समरी मंडे को पेश की जाती है, तो आप क्या देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट का रद्द अमल जो है वो क्या होगा? और बड़े सख्त अल्फाज के अंदर ऑलरेडी चीफ जस्टिस साहब ये कह चुके हैं कि वज़ीर आज़म को अदालती फैसला ना मानने के नतीजा मालूम होना चाहिए कि इसके क्या कॉन्सिक्वेंसेज होंगे, विच इज़ अ वेरी वेरी स्ट्रॉन्ग वर्ड्स। तो आप क्या रद्द अमल देख रहे हैं मंडे के रोज़ सुप्रीम कोर्ट का? जी मैं समझता हूँ मिर्जा साहब के ये समरी जो है ये 10 महीने लेट है। जी हाँ, जब फैसला आया था और ये कहा गया था कि उस वक्त के अटॉर्नी जनरल मलिक क़य्यूम साहब ऑथराइज नहीं थे केस विड्रॉ करने के, जी हाँ, मैं समझता हूं कि उसी वक्त फेडरेशन को एक रिव्यू पिटीशन फाइल करनी थी कि ये जो ऑब्जर्वेशंस हैं और ये जो डायरेक्शंस हैं, ये दीज आर हिट बाय आर्टिकल 248, और अब यूएन प्रोटोकॉल्स भी आए हैं हेड ऑफ द स्टेट्स के प्रोटेक्शन के लिए, उसका भी रेफरेंस दे सकते थे, लेकिन वो दिया नहीं गया। एक के बाद एक सेक्रेटरी आता रहा, एक के बाद एक अटॉर्नी जनरल आता रहा, एक के बाद एक लॉ मिनिस्टर आता रहा, लेकिन जो प्रॉपर रेमेडी थी, जो कन्विंस करने की, जो आर्गुमेंट्स की जगह थी, वहां कोई नहीं गया है। और आप जिस तरह कह रहे हैं ना रस्साकशी है, रस्साकशी नहीं है, इसने खामखा एक टेंशन क्रिएट कर दिया। अगर ये उस वक्त जाके एक अपना मौकफ पेश करते तो हो सकता था, पता नहीं सुप्रीम कोर्ट का क्या स्टांस होता, और भी जजमेंट्स है इस तो अब ये जो किया है इस वक्त के सदर को इस्तिस्ना है, सुप्रीम कोर्ट इज गोइंग टू एक्सेप्ट इट, और आप सोचते हैं कि रद्द अमल थोड़ा सा उनका मुख्तलिफ होगा? अब पता नहीं ये किस चीज पर रिलाय कर रहे हैं, इस पे जजमेंट्स भी बहुत हैं, और अब उसका इंटरप्रिटेशन तो सुप्रीम कोर्ट के दायरे इख्तियार में है ना, इसलिए कि लेजिस्लेशन का इख्तियार अगर पार्लियामेंट को है तो उसके इंटरप्रिटेशन का इख्तियार सुप्रीम कोर्ट को है। बिल्कुल। शर्मिला आपकी तरफ आते हैं, जैसे हर कोई ये बात कर रहा है, हुकूमत जो है वो ये कह रही है कि इस्तिस्ना जो है पार्लियामेंट इसको विड्रॉ कर सकती है, वो इसको ले सकती है। अपोजिशन जो है वो कह रही है कि नई चीज की इंटरप्रिटेशन जो है वो सुप्रीम कोर्ट करेगा, उनका दायरा इख्तियार है। अच्छा, आपकी अभी पीपल्स पार्टी की सीईसी की मीटिंग हुई है, उसमें यह कहा गया कि हम कोई कन्फ्रंट्रेशन नहीं चाहते इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के साथ, मगर सूरत हाल जो है कन्फ्रंट्रेशन की तरफ जा रही है। मतलब इस वक्त आप देख रही हैं कि सब लोग तमाम चीज़ों को भूल रहे हैं, नए नए अफवाहें जन्म ले रही हैं।
تو آپ کس طرح دیکھ رہی ہیں کہ کیا یہ اس کے برعکس نہیں جا رہی صورتحال جو سی سی نے ڈیسائیڈ کیا کہ کنفرنٹریشن ہمیں نہیں چاہیے؟ کنفرنٹریشن تو بلٹ اپ ہو رہی ہے. اشتیاق دیکھیں، کنفرنٹریشن عدلیہ کے ساتھ تو پیپلز پارٹی کی کبھی بھی نہیں رہی ہے براہ راست. جی ہاں. چاہے وہ شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو پھانسی دے دی گئی ہو، چاہے محترمہ بینظیر بھٹو شہید صاحبہ کے اوپر مقدمات ڈالے گئے ہوں اور ان کو عدالتوں کا چکر لگوایا گیا. ہم نے پروٹیسٹ ضرور کیا ہے جو ہمارا ایک جمہوری حق ہے، لیکن ہم نے کبھی بھی عدالتوں سے کنفرنٹریشن نہیں لی ہے. ہم نے ہمیشہ عدالتی فیصلوں کا احترام کیا ہے اور آج بھی کرتے ہیں، آئندہ بھی کرتے رہیں گے. گو کہ مختلف عدالتی فیصلے ہمارے خلاف آئے ہیں، بعد میں یہ بھی تاثر آیا ہے اور انہی جج صاحبان نے یہ اقرار بھی کیا ہے کہ جی یہ دباؤ کے ذریعے کیا گیا اور سو آن اینڈ سو فورتھ. اس وقت جو ایک فضا قائم کی جا رہی ہے مختلف جماعتوں کی جانب سے کہ جی ایک محاذرائی کی کیفیت ہے اور فائنل کاؤنٹ ڈاؤن ہے، اور جس طریقے سے آپ نے کہا کہ رستہ کشی ہے اور وہ اب ایک فائنل سٹیج پہ آ گئی ہے. میں نہیں سمجھتی. جہاں تک آرٹیکل 248 کا تعلق ہے وہ آئین کا حصہ ہے. اس صدر مملکت آصف علی زرداری صاحب کے لیے خصوصی طور پہ وہ شک نہیں بنائی گئی ہے، وہ ماضی کے صدور اور آنے والے تمام صدور کے لیے موجودہ صدر کے لیے ہے. تو کوئی اسپیسیفک لا ان کے لیے نہیں ہے جو ان کو پروٹیکشن دے رہا ہے. یہ آئین میں ہے کہ ان کو امیونٹی حاصل ہے. اور جس طرح جسٹس صاحب نے بیان کیا کہ یونائٹڈ نیشنز کے کنونشنز ہیں جس کے اندر امیونٹیز آف دا اسٹیٹ اینڈ دا پراپرٹیز ہے، 2004 کا ہے. اس میں ہیڈ آف دا اسٹیٹ کو امیونٹی حاصل ہے. کسی بھی سٹنگ ہیڈ آف دا گورنمنٹ کو، ہیڈ آف دا اسٹیٹ کو، پریزیڈنٹ کو آپ کہیں بھی عدالتوں میں نہیں گھسیٹ سکتے. کیا سمری جا رہی ہے اس کی جو کاپی ہے میرے پاس تو ابھی لیک آؤٹ ہو گئی ہے. اخبارات میں لیک آؤٹ کے اس پہ تو چیف جسٹس صاحب نے بھی تشویش کا اظہار کیا کہ جی ہمارے تک پہنچی نہیں، اخبارات میں آگے کیسے آئی ہے وہ تو خود ایک معمہ ہے. لیکن جب تک وہ منڈے کو عدالت میں نہیں جاتی ہمیں نہیں پتا کہ اس کا کیا لکھا اور کیا اسٹینڈ ہے اور کیا اس میں موقف ہے. لیکن کچھ چیزیں بالکل طے شدہ ہیں اشتیاق کہ جو آئین کا، اگر آپ پارلیمان کی بالادستی چاہتے ہیں، اگر آپ رول آف لا چاہتے ہیں اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ملک کو آئین کے مطابق چلائیں تو آئین تو یہ کہتا ہے. آگے پھر ظاہری بات ہے کہ سپریم کورٹ کی اپنی مرضی ہے. اچھا، ابھی مجھے میرے پروڈیوسر میں سے بات کر رہے تھے، وہ مجھے بتلا رہے تھے کہ آج آپ کے ایک منسٹر ہیں جتوئی صاحب، انہوں نے بھی ایک بڑی سخت اسٹیٹمنٹ دی ہے جس میں یہ کہا ہے کہ چیف جسٹس کا جو ڈومیسائل ہے وہ بھی غلط ہے. کچھ فوج کے بارے میں بھی کہا ہے کہ ان کو ہم نے جو یونیفارمز دی ہیں دیٹ از ناٹ فری اور سم تھنگ لائک دیٹ. بٹ ڈونٹ یو تھنک دیز تھنگس آر لیونگ اے ویری بیڈ ٹیسٹ؟ اور اس کو مطلب ان حالات میں جبکہ ملک اس وقت اتنی بری سچویشن سے گزر رہا ہے، آپ نہیں سوچتی کہ اس کو ہمیں کسی طریقے سے کنٹرول کرنا چاہیے؟ آپ صحیح کہہ رہے ہیں اشتیاق. عبدالقیوم جتوئی صاحب کا کیا اسٹیٹمنٹ ایگزیکٹلی میں نے نہیں دیکھا نہ سنا، لیکن یہیں آپ کے چینل پہ آنے کے بعد میں نے تھوڑا سا سنا. اس پہ میں نے یہ بھی دیکھا ہے کہ وزیر اعظم صاحب نے ان کو فوری طور پہ طلب کر لیا ہے اور جو قمر زمان قاہرہ صاحب نے ان کا یہ اسٹیٹمنٹ آیا کہ وہ اس کی وضاحت کریں. عبدالقیوم جتوئی نے جو اسٹیٹمنٹ دیا اور ان کی یہ ذاتی کیفیت میں دیکھیں جمہوریت ہے، ٹھیک ہے، گو کہ ہم ایک جماعت ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی PMLN ہے اور دیگر جماعتیں ہیں. ہماری ایک پارٹی پالیسی ہوتی ہے جس کے تحت ہم چلتے ہیں، لیکن اس کے باوجود اگر کوئی شخص اپنی ذاتی حیثیت میں کوئی اسٹیٹمنٹ دیتا ہے تو وہ اس کا ذمہ دار خود ہے، جماعت نہیں. فیڈرل منسٹر. اور دیکھیں اس وقت جہاں پر دیکھیں ہر بندہ چاہے وزیر ہے چاہے میں ہوں جو بھی ہے، ہم ایک پارٹی کارکن بھی ہیں. ہم بھی جب دیکھتے ہیں کہ اس قسم کی باتیں ہو رہی ہیں، کوئی مارشل لاء کی بات کر رہا ہے، کوئی مڈ ٹرم الیکشن کی بات کر رہا ہے، کوئی چینج کی بات کر رہا ہے، تو ہم بھی